तारीख रकम किया, 18वीं तरमीम भी पास करवाया, NFC अवार्ड भी दी ताकि सूबों को अपना हक मिले, अपना वसाइल का मालकी मिले। तो आपने सुना होगा कि हमारे जो दूसरी जमातें हैं उनका इरादा है कि ये 18वीं तरमीम को खत्म करें। उनका इरादा है कि ये NFC का फॉर्मूला तब्दील करें, और जो आपका पैसा है, जो दीर का आवाम का पैसा है, जो सेहत पे खर्च होना चाहिए, जो तालीम पे खर्च होना चाहिए, उसको वो इस्लामाबाद पे लगाना चाह रहे हैं। तो एक इसका कोई खतरा नहीं है, इसलिए वो तो इलेक्शंस को नहीं जीतेंगे, ना ही उनको 2/3 अक्सरियत मिलेंगे। मगर हम इंशाअल्लाह ताला इलेक्शन जीतेंगे, और जीत के जो है हम सही मानों में जो 18वीं तरमीम है, जो NFC अवार्ड है, उस पे अमल दरामद करेंगे। इसलिए हर किसी को ये नहीं मालूम, मगर अभी तक पूरा तरीके से 18वीं तरमीम और NFC अवार्ड पे अमल दरामद ही नहीं होता। आपका जो हायर एजुकेशन है वो आज तक डिवॉल्व नहीं हुआ है। आपका जो लेबर है, जो EOBI है, वो आज तक डिवॉल्व नहीं हुआ है। बहुत से ऐसे वजारतें हैं जो इस्लामाबाद में कायम है, काम इधर होना चाहिए, ना वो खुद काम करते हैं, ना वो किसी और को काम करने देते। सालाना वो 100 अरब रुपया उन वजारतें पे खर्च होते हैं जो वफाक में होना ही नहीं चाहिए। तो मेरा ये आपसे वादा है, पाकिस्तान के अवाम से वादा है कि हम 18वीं तरमीम पे सही तरीके से, सही मानों पे अमल दरामद करेंगे। तमाम जो इस्लामाबाद में वजारतें हैं जो कि 18वीं तरमीम के तहत नहीं होने चाहिए, उनको बंद कर देंगे, उनका बजट भी बंद कर देंगे, और वो पैसा वो सालाना 100 अरब रुपया आप पे खर्च करेंगे, मेरे दीर पे, अवाम पे खर्च करेंगे। इंशाअल्लाह ताला जो भी आपका मुतालबा होगा। नजमुद्दीन खान साहब ने कहा कि आपको 500 बेड की हॉस्पिटल की जरूरत है। मैं आपसे वादा करता हूं, आप पीपल्स पार्टी को जितवाए, बड़ी अक्सरियत से जितवाए, तो मैं ना सिर्फ यहां एक 500 बेड का हॉस्पिटल, और वो भी 6 महीने के अंदर ही अंदर बनाऊंगा। हर डिस्ट्रिक्ट में हॉस्पिटल कायम होगा, और वो हॉस्पिटल आलमी स्टैंडर्ड्स का होगा। और हमारे मीडिया के भाई इधर आज मौजूद है, उनका बहुत मेहरबानी, मगर उनका ये टीवी स्क्रीन्स आपको नहीं दिखाएंगे। मैं तो सियासत में बड़ा कम अरसा से हूं, नौजवान हूं, मगर अपने कम अरसे में जितने मैंने सूबा सिंध में हॉस्पिटल्स खोले हैं, किसी और सियासतदान ने अपने पूरा सियासी सफर में इतना नहीं किया। मैंने दिल के इलाज के लिए जो मुफ्त हॉस्पिटल्स कायम किए, आपके काफी सारे दोस्त कराची में होंगे, उनसे फोन करके पूछे कि मैंने ना सिर्फ दिल का मुफ्त इलाज के लिए, और अब वो दुनिया का सबसे बड़ा हॉस्पिटल इसलिए बना है कि हमारा सबसे ज्यादा पेशेंट्स होते हैं। मेरा सिर्फ कराची का एक NICVD हॉस्पिटल में, कराची के तमाम डिस्ट्रिक्ट्स में मैंने चेस्ट पेन यूनिट खोला है, और सिंध का हर डिस्ट्रिक्ट में या एक छोटा या एक बड़ा दिल का मुफ्त इलाज के लिए हॉस्पिटल कायम किया है। इसलिए कहा जाता है कि अगर आपका दिल का कोई तकलीफ हो, आपको 90 मिनट्स के अंदर ही अंदर उसका इलाज करना पड़ता है, वरना मुश्किलात पैदा होते हैं। तो मैंने इसको एक चैलेंज समझ के ये जिम्मेदारी ली, और आज मैं फख्र से कह सकता हूं कि ये हमारा एक ऐसा कारनामा है कि जब मैं आपका वजीर खारजा था, तो वैसे मामूली तौर पे पाकिस्तान के हुकूमत के नुमाइंदे बाहर जाते हैं,
تو وہ سوچتے ہیں کہ میں باہر سے کیا لے کے آ سکتا ہوں. مگر جب میں عراق، ایران اور اس قسم کے ممالک کا دورہ کرتا تھا تو میں ان سے کہتا تھا کہ اگر آپ کو چاہیے تو ہم نے جیسے پاکستان میں یہ دل کے ہاسپٹلز بنائے ہیں میں آپ کے لیے بھی بنا سکتا ہوں. خان کہتا تھا نا کہ باہر سے لوگ آ کر روزگار کریں گے پاکستان میں. یاد ہے آپ کو ہمارا خان صاحب کا یہ دعویٰ تھا. ہم نے جو NICVD کراچی میں کھولا ہے وہاں واقعی امریکہ سے ڈاکٹرز آ کے کام کر رہے ہیں. آپ جا کے چیک کر لیں. تو میرا آپ سے یہ وعدہ ہے کہ آپ کو اگر آپ یہاں پختونخوا میں میرا وزیر اعلیٰ بنائیں تو انشاءاللہ تعالی نہ صرف دیر کا تو 500 بیڈڈ ہاسپٹل کا تو وعدہ، مگر ہر ڈسٹرکٹ میں ہم مفت علاج کا عالمی سطح کا سٹینڈرڈز کا ہاسپٹل انشاءاللہ تعالی ہم کھولیں گے. ساتھ ساتھ میڈیکل یونیورسٹی ہوگا تاکہ یہاں کے نوجوانوں کو ہم ڈاکٹرز کا، فارماسیوٹیکلز کا، نرس ہونے کا وہ ٹریننگ دلوا سکیں گے. وہ پھر انہی ہاسپٹلز میں بھی کام کر سکیں گے یا باہر جا کے کام کر سکیں گے. پاکستان میں بہت کچھ کرنے کا موقع ہے. آپ نے ہمارا سندھ کا تھرپارکر کا ریگستان کا سنا ہوگا. وہاں بھی بہت سارے مسائل تھے، بہت غربت، بہت بے روزگاری، شرائع اموات جو بچوں کے ہوتے تھے اس میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا. تو ہم نے ایک پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں، مطلب حکومت نے اور پرائیویٹ سیکٹرز، بزنس نے مل کے جو تھر کول مائننگ کمپنی شروع کیا، اس سے ہم نے مقامی لوگوں کو روزگار دیا، تھر کے نوجوانوں کو روزگار دیا، ان کے عورتوں کو روزگار دیا، اور پھر وہاں پیدا ہونے والا بجلی سے ہم فیصل آباد کو بجلی بھی پہنچاتے ہیں. آپ کے ہاں بھی ایسے بہت سے موقع ہیں. آپ کے ہاں معدنیات ہے، ریسورسز ہے، ریور لائن جو انرجی سولوشنز ہو سکتے ہیں. اس کا افسوس کے ساتھ پچھلا 9 سال میں کام نہیں ہوا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پختونخوا میں اگر پختونخوا حکومت بزنس سیکٹر کے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں، پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اپناتے ہیں، تو پھر ہم نہ صرف اس قسم کے منصوبے جگہ جگہ بنا سکتے ہیں، مگر وہاں کے مقامی لوگوں کو، جو ہمارا سب سے بڑا ذمہ داری ہے کہ مقامی لوگوں کو ہم نے روزگار پہنچانا ہے. ساتھ ساتھ جو اس الیکشن میں میرا آپ سے، ہر کسی سے وعدہ ہے کہ اگر پیپلز پارٹی کو حکومت ملی تو ہمارا 5 سال کا پلان ہوگا کہ ہمیں ہر کسی کا جو تنخواہ ہے اس کو ڈبل کرنا پڑے. اور یہ اتنا مشکل کام نہیں ہے اگر حکومت صحیح طریقے سے کام کرے. ایک تو ہمارا یہ حکومت کی طرف سے تو پاکستان پیپلز پارٹی کا ریکارڈ ہے. آپ یہاں کے پولیس مین سے پوچھیں، آپ یہاں کے ٹیچر سے پوچھیں، آپ وفاق کے جو حکومت میں کام کرتے ہیں ان سے پوچھیں. اگر تنخواہ میں اضافہ ہوا ہے تو صرف اور صرف پیپلز پارٹی کے دور میں ہوا ہے. اگر پینشنز میں اضافہ ہوا ہے تو صرف اور صرف پیپلز پارٹی کے دور میں ہوا ہے. مگر یہ ناکافی ہے کہ حکومت اپنا تنخواہ میں اضافہ کرے. انشاءاللہ تعالی ہمارا جو بزنس کمیونٹی ہے، ہمارا جو انڈسٹریز ہے، ہم ان سب کو فیسیلیٹیٹ کریں گے. ان سب کے ساتھ